अजीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम आपको सबक नंबर 17 नसरपुर की रीडिंग और ट्रांसलेशन जो है कराएंगे। ये एक तारीख़ी सबक है और इसके बारे में इस सबक में बहुत सारी अच्छी मालूमात दी गई हैं। तो आइए सबक की रीडिंग करते हैं। सफ़ा नंबर 60, सबक नंबर 17 नसरपुर। नसरपुर सिंध जे झूनन तारीख़ी इल्मी ऐं हुनरी शहरनि मां हिकु आहे। नसरपुर सिंध के कदीम तारीख़ी, इल्मी और फ़नी शहरों में से एक है। हुनरी का मतलब है जहाँ बहुत सारे कारीगर हों, बहुत सारे हुनरमंद अफराद हों। नसरपुर मटियारी ज़िले में टंडे अलायार जे ओतर ओलहा तरफ़ 6 मीलन जे मुफ़ासिले ते आहे। नसरपुर मटियारी ज़िले में टंडे अलायार के शुमाल मगरिब की जानिब 6 मील के फासले पर है। नसरपुर जे आबाद थियण बाबत तारीख़दाननि जा अलग अलग राया आहिनि। नसरपुर के आबाद होने से मुतालिक तारीख़दानों की अलग अलग राय हैं। किन जो चवण आहे त इहो शहर फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ जे एक अमीर नसीर बदायो हो। कुछ का कहना है कि ये शहर फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के एक अमीर नसीर ने बनवाया था ऐं उन जे नाले पुठियां सॾजण लॻो और उन्हीं के नाम से पुकारा जाने लगा। किन जो चवण आहे त इहो शहर नसीर मोहाणे बदायो हो और कुछ का कहना है कि ये शहर नसीर मछेरे ने बनवाया था। नसरपुर सिंधो दरिया के किनारे आबाद हो। नसरपुर दरियाए सिंध के किनारे आबाद था। इन करे इन्हीं जी ज़मीन ॾाढी आबाद ऐं ज़रखेज़ हुई। इस वजह से इसकी ज़मीन आबाद और ज़रखेज़ थी। हियो शहर ना रुगो सावक ऐं शादाबी जे करे मशहूर हो। ये शहर ना सिर्फ हरियाली और खुशहाली यानी शादाबी की वजह से मशहूर था, पर उनमें कारीगर ऐं हुनरमंद माण्हू बा घणा रहंदा हुआ। लेकिन उसमें कारीगर और हुनरमंद अफराद भी ज़्यादा तादाद में रहते थे। इन्हनि जे ठाहियल शयुनि जी ना रुगो सिंध में बल्कि सिंध खां ॿाहिरि वॾाॾी हाक हुई। उनकी बनाई हुई अशिया की ना सिर्फ सिंध में बल्कि सिंध से बाहर भी बड़ी शोहरत थी। इन्हनि शयुनि में खेस, सूसियूं, गरबियूं ऐं अजरकूं अची वञनि थियूं। इन अशिया में गरम शालें, सोसी, गरबी और अजरकें शामिल हैं। समन, अरगोनन ऐं तरखाननि जे दौर में नसरपुर के बड़ी अहमियत रही आहे। समन, अरगोन और तरखानों के दौर में नसरपुर को बड़ी अहमियत रही है। कल्होड़न जे डी में नसरपुर सुखियो सताबो शहर हो। कल्होड़ों के ज़माने में या दौरे हुकूमत में नसरपुर एक खुशहाल और आबाद शहर था। हिते कपड़न उणन जा केतरा ही आडाना हुआ। यहाँ कपड़ा बनाने की बहुत सारी खड्डियाँ थी। खड्डियाँ जो है कपड़ा बनाने का देसी तरीका है, जिसमें लकड़ी का एक बहुत बड़ा फ्रेम होता है और फिर उसके बाद मुख्तलिफ जावियों से जो है वो धागे गुजारे जाते हैं और कारीगर हजरात जो है अपने हाथों से उसको कपड़े की बुनाई करते हैं, कपड़ा तैयार करते हैं। ये सिंध का कदीम फ़न है और इसके लिए नसरपुर जो है
آج بھی مشہور ہیں۔ ہتاں جا کھیس ۽ بافتو ڈہی پر ڈہی مشہور ہوا۔ یہاں کی گرم شالیں اور بافتو جو ہے کپڑے کی ایک قسم ہے، ملک میں اور بیرون ملک میں مشہور تھے۔ میاں غلام شاہ کے وقت میں انگریزن ٹھٹے میں کوٹھی قائم کرن سان گڈ نصرپور میں ننڈی کوٹھی قائم کئی ہوئی۔ میاں غلام شاہ کلہوڑو ایک بادشاہ تھا، اس کے زمانے میں انگریزوں نے ٹھٹا میں تجارتی مرکز قائم کرنے کے ساتھ نصرپور میں بھی ایک چھوٹا تجارتی مرکز قائم کیا تھا۔ کلہوڑن کے آخری ڈیہن میں مدد خان پٹھان سندھ کے بین شہر وانگے نصرپور میں بے پر لٹ کئی اور ان کے تباہ کیو۔ کلہوڑوں کے آخری ایام میں مدد خان پٹھان نے سندھ کے دیگر شہروں کی طرح نصرپور میں بھی لوٹ مار کی اور اسے تباہ کیا۔ صفحہ نمبر 61۔ نصرپور میں کیترائی عالم بزرگ اور شاعر تھی گزریا آئین۔ نصرپور میں بہت سے علماء بزرگ اور شعراء گزرے ہیں۔ سندھ جو مشہور ڈاہو وطایو فقیر با ہن شہر جو ہو۔ سندھ کے مشہور دانشور وطایو فقیر بھی اسی شہر کے تھے۔ وطایو فقیر جو ہے ایک درویش صفت انسان تھا، اور وہ زندگی کے فلسفے کو ہنسی مذاق میں لیکن گہرے نقطے کے ساتھ بیان کرتا تھا، جس کی وجہ سے ان کی جو مثالیں ہیں، کہاوتیں ہیں، آج بھی سندھ کے کونوں کونوں میں مشہور ہیں۔ جن جا گفتہ اجبا مانو حوالے طور بدائندہ ہیں، جن کی مثالیں یا کہاوتیں آج بھی لوگ مثال کے طور پر سناتے ہیں۔ شاہ عنایت رضوی کلاسیکل شاعری جو ایک وڈو شاعر تھی گزریو ہے۔ شاہ عنایت رضوی کلاسیکل شاعری کے ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں۔ سندھی ادب کی مختصر تاریخ میں نے آپ اس شاعر کا ذکر کیا تھا۔ وہ باہن شہر جو ہو وہ بھی اسی شہر کے تھے۔ سندس پوی ماں کافی جو وڈو شاعر مصری شاہ تھی گزرا ہے، اور ان کے بعد کافیہ کے بہت بڑے شاعر مصری شاہ گزرے ہیں۔ کافیہ صنف شاعری میں ایک قسم ہے جن کے کافیہ جو بادشاہ با چیو ونجے تو، جنہیں کافیہ کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ قدیم آثارن ماں شہر میں ہانے رگو ہک اد نشان ہی باقی ونجی بچیو ہے۔ قدیم آثارات میں سے شہر میں اب صرف ایک آدھ نشان باقی بچا ہے۔ نصرپور جو قلعہ تا کڈو کو ڈہی چکو ہے۔ نصرپور کا قلعہ تو بہت پہلے ہی گر چکا ہے یا مسمار ہو چکا ہے۔ باقی قرار کی مسجد انجا موجود ہے، لیکن قرار کی مسجد آج بھی موجود ہے۔ یہاں مسجد نصیر موہانے جے بھاؤ قرار خان جوڑائی ہوئی۔ یہ مسجد نصیر مچھیرے کے بھائی قرار خان نے بنوائی تھی۔ سندھو دریا جے رخ بدلائن جے کرے جیتوڻیک نصرپور جو اگیوں اوج نہ رہو ہے۔ دریائے سندھ کا رخ بدلنے کی وجہ سے حالانکہ نصرپور کی پہلے جیسی شہرت باقی نہیں رہی ہے، پر ہن وقت ہی شہر وری با ترقی کرے رہو ہے، لیکن آج بھی یہ شہر ترقی کر رہا ہے۔ اجبا نصرپور جے کھیسن ۽ کھادے جو وڈو مان ہے۔ آج بھی نصرپور کی گرم شالیں اور کھدر کی بڑی مانگ ہے۔ نصرپور جا کھیر پوڑا با مشہور ہیں، اور نصرپور کے کھیر پوڑے بھی مشہور ہیں۔ کھیر پوڑا سندھی میں ایک خاص قسم کی مٹھائی ہوتی ہے
جو یہاں بڑی جو ہے بڑے لوگ شوق سے کھاتے ہیں، اس کو کھیر پوڑا کہتے ہیں، یعنی یہ دودھ سے تیار کی جاتی ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا آج کا سبق نمبر 17 نصر پور۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو سبق نمبر 17 کے الفاظ اور اس کے معنی بتائیں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو سبق نمبر 17 نصر پور کے الفاظ اور اس کے معنی بتائیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں سبق نمبر 17 نصر پور۔ لفظ معنی: اوتر اولا، شمال مغرب، رایا رائے یا مشورے، چمن کہنا، پٹھیاں پیچھے، مہانے مچھیرا، ساوک ہریالی یا سبزہ، ہاک شہرت، کھیس گرم چادر، سوسیوں دیسی کپڑا، گربیوں اونی کپڑے، سکھیو خوشحال۔ اڑن بننا یا بنانا، آڈانا کھڈیاں، کوٹھی مرکز یا کمرہ، وانگے کی طرح، فر لٹ لوٹ مار، ڈاہو عقل مند دانا دانشور، گفتہ کہاوتیں، پویں پشت، دہی تباہ گر جانا، کھادیے کھدر کپڑے کی ایک قسم ہے، کھیر دودھ۔ تو یہ تھے سبق نمبر 17 کے الفاظ اور اس کے معنی۔ اب ہم آپ کو اسی سبق کے سوال جواب بورڈ پر کرائیں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو سبق نمبر 17 نصر پور کے سوال جواب بورڈ پہ حل کر کے بتائیں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1، نصر پور جو شہر کیڑے ضلع میں آہے؟ جواب: نصر پور جو شہر ضلع حیدرآباد ٹنڈے اللہ دے اوتر اولا طرف آہے۔ نصر پور کا شہر ضلع حیدرآباد میں ٹنڈے اللہ کے شمال مغرب کی طرف ہے۔ سوال نمبر 2، نصر پور جو شہر کیں بدایو ہو؟ نصر پور کا شہر کس نے تعمیر کروایا تھا؟ جواب: کن جو چوڻ آهي ته نصر پور جو شہر فیروز شاہ تغلق جے ہک امیر نصیر بدایو ہو۔ کچھ کا کہنا ہے کہ نصر پور کا شہر فیروز شاہ تغلق کے ایک امیر نصیر نے بنوایا تھا۔ تا کن جو چوڻ آهي تا ہی شہر نصیر موہانے بدایو ہو۔ تو کچھ کا کہنا ہے کہ یہ شہر نصیر مچھیرے نے بنوایا تھا۔ سوال نمبر 3، نصر پور کیڑن ہنرن جے کرے مشہور ہو؟ نصر پور کن ہنروں کی وجہ سے مشہور تھا؟ جواب: نصر پور کھیس، سوسین، گربین، اجرکن بافتے ऐं کھادے جے کپڑن جے ہنرن جے کرے مشہور ہو۔ نصر پور گرم شالوں، سوسی گربیوں، اجرکوں، بافتوں اور کھدر کے کپڑوں کے ہنر کی وجہ سے مشہور تھا۔ سوال نمبر 4، نصر پور میں چھاجا اڈانا ہوا؟ سوال نمبر 4، نصر پور میں کس چیز کی کھڈیاں تھیں؟ جواب: نصر پور میں کھیس، سوسیوں، گربیوں ऐं بافتے اڑن جا آڈانا ہوا۔ جواب: نصر پور میں گرم شالوں، سوسیوں، گربیوں اور بافتے بننے کے بہت سارے کارخانے یعنی کھڈیاں تھیں۔ سوال نمبر 5، کلہوڑن جے آخری ڈینہن میں نصر پور میں کنहिं فر لٹ کئی ہوئی؟ سوال نمبر 5، کلہوڑوں کے آخری ایام میں نصر پور میں کس نے لوٹ مار کی تھی؟ جواب: کلہوڑن جے آخری ڈینہن میں مدد خان پٹھان فر لٹ کئی ہوئی۔ جواب: کلہوڑوں کے آخری ایام میں مدد خان پٹھان نے لوٹ مار کی تھی۔ سوال نمبر 6، قافیے جو بادشاہ کنहिं کے چیو ونجے تھو؟ قافیہ کا بادشاہ کسے کہا جاتا ہے؟ جواب: قافیے جو بادشاہ مصری شاہ کے چیو ونجے تھو۔ جواب: قافیہ کا بادشاہ مصری شاہ کو کہا جاتا ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھے سبق نمبر 17 نصر پور کے سوال جواب۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم اسی سبق کے آپ کو سوال نمبر ج اور د
हल करके दिखाएंगे। अजीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम आपको सबक नंबर 17 नसरपुर का सवाल नंबर बे हल करके दिखाएंगे। तो आइए देखते हैं सवाल नंबर बे। हेठियल लफ्ज़न जी माना लिखो ऐं जुमलन में कम आणियो। सवाल नंबर बे, मुंदरजा झेल अल्फाज के मानी लिखें और जुमलों में इस्तेमाल करें। जवाब, लफ्ज़, माना, जुमला। झूनन क़दीम, नसरपुर सिंध जे झूनन शहरन मां हिक है। नसरपुर सिंध के कदीम शहरों में से एक है। हाक, शोहरत, नसरपुर में काशी जे कम जी ॾाढी हाक आहे। नसरपुर में काशीगरी के काम की बहुत ज़्यादा शोहरत है। ॾही देस, सिंध जा रिवायती हुनर ॾही पर ॾही मशहूर आहिनि। सिंध के रिवायती हुनर देश परदेस दोनों में मशहूर हैं। पर ॾही परदेस, कैंजर ॾण के ॾिसण लाइ ॾही पर ॾही सयाह ईंदा आहिनि। कैंजर झील को देखने के लिए मुल्की और गैर मुल्की सयाह आते हैं। जोड़ाई बनवाई, बादशाही मस्जिद मुग़लन के दौर में जोड़ाई हुई। बादशाही मस्जिद मुग़लों के दौर में बनवाई गई थी। ओज उरूज, कंहिं ज़माने में कराची की रौनक ओज ते हुई, किसी ज़माने में कराची की रौनक उरूज पर थी। तो ये था सवाल नंबर बे, अल्फाज, माने और उसके जुमले। अब हम अगली वीडियो में आपको सवाल नंबर दाल, जीम और दाल जो है वो करके दिखाएंगे। अजीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम आपको सबक नंबर 17 नसरपुर का सवाल नंबर जीम और दाल बोर्ड पर हल करके दिखाएंगे। तो आइए देखते हैं सवाल नंबर जीम। हेठियन जा उबतड़, इस ब्रैकेट में है जिद, उबतड़ कहते हैं उलट, लिखो। जवाब, लफ्ज़ जिद। झूनन, नमन, आबाद, बर्बाद, ज़मीन, आसमान, इंतहा, इब्तिदा, ॾींहं, पर ॾींहं, अॻियूं, पुठियूं। सवाल नंबर दाल, हेठियां ख़ाल भरियो, मुंदरजा झेल ख़ाली जगह भरें। नंबर 1, ही शहर नसीर मोहाणे बधायो हो। ये शहर नसीर मछेरे ने बनवाया था। नंबर 2, सिंध जो मशहूर ॾाहो वतायो फ़कीर बा हिन शहर जो हो। सिंध का मशहूर दानिश्वर वतायो फ़कीर भी इसी शहर का था। नंबर 3, करार की मस्जिद नसीर मोहाणे जे भाव करार खान जोड़ाई हुई। करार की मस्जिद नसीर मछेरे के भाई करार खान ने बनवाई थी। नंबर 4, अजबा नसरपुर जे खेसन ऐं खाधे जो वॾो मान आहे। आज भी नसरपुर के गरमशालों और खदर की बड़ी मांग है। तो ये था सवाल नंबर जीम और दाल। इसके बाद हम आपको इसी सबक का खुलासा पेश करेंगे। अजीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम आपको सबक नंबर 17 नसरपुर का खुलासा बोर्ड पर पेश करेंगे। तो आइए देखते हैं सबक जो खुलासो। नसरपुर सिंध जे क़दीम इल्मी ऐं हुनरी शहरन मां हिक आहे। नसरपुर सिंध के कदीम इल्मी और फ़नी शहरों में से एक है। नसरपुर मातली ज़िले में टंडे अलायार जे ओतर ओला तरफ 6 मीलन जे मुफ़ासिले ते आहे। नसरपुर मातली ज़िले में टंडे अलायार की जानिब शुमाल और मगरिब में 6 मील के फासले पर है। नसरपुर जे आबाद थियण बाबत तारीख़दाननि जा अलग अलग राय आहिनि। नसरपुर के आबाद होने के मुतालिक तारीख़दानों की अलग अलग राय हैं। किन जो चवण आहे त ही शहर फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ जे हिक अमीर नसीर बधायो हो। कुछ का कहना है कि ये शहर फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के एक अमीर नसीर ने बनवाया था। ता किन जो चवण आहे त ही शहर नसीर मोहाणे बधायो हो और कुछ का कहना है कि ये शहर नसीर मछेरे ने बनवाया था।
नसरपुर सिंधु दरिया जे किनारे ते आबाद हो। नसरपुर दरियाए सिंध के किनारे आबाद था, इन करे इन जी ज़मीन ॾाढी ज़रख़ेज़ ऐं आबाद हुई, जिसकी वजह से यहाँ की ज़मीन बड़ी ज़रख़ेज़ और आबाद थी। नसरपुर में घणो करे हुनरमंद माण्हू रहंदा हुआ। नसरपुर में ज़्यादातर हुनरमंद अफराद रहते थे, जंहिंजे करे हिते कपड़न उणन जा केतरा ही आडाणा हुआ, जिसकी वजह से यहाँ कपड़े बुनने के बहुत से कारखाने यानी खड्डियाँ थी। नसरपुर जे खेस सूसियों, गरबियों ऐं अजरकूं ॾाढियूं मशहूर हुयूं। नसरपुर की गर्म शालें सूसी, गरबी और अजरकें बहुत मशहूर थीं। समन, अरगोनन ऐं तरखानन जे दौर में नसरपुर के वॾी अहमियत हासिल हुई। समन, अरगूनन और तरखानों के दौर में नसरपुर को बड़ी अहमियत हासिल थी। कल्होड़न के दौर में नसरपुर सुखियो और सताबो शहर हो। कल्होड़ों के दौर में नसरपुर एक खुशहाल और आबाद शहर था। नसरपुर में केतरा ही आलिम, बुजुर्ग और शायर थी गुजरे आहिनि। नसरपुर में बहुत से उलमा, बुजुर्ग और शायर गुजरे हैं। वतायो फ़कीर शाह इनायत रिजवी ऐं मिस्री शाह जो ताल्लुक़ हिन शहर से हो। वतायो फ़कीर शाह इनायत रिजवी और मिस्री शाह का ताल्लुक़ भी इसी शहर से था। अजबा नसरपुर जे खेसन ऐं खादी जो वॾो मान है। आज भी नसरपुर के गर्म शालों और खदर के कपड़े की बड़ी मांग है। नसरपुर जा खीर पुड़ा भी मशहूर आहिनि और नसरपुर के खीर पुड़े भी मशहूर हैं। तो ये था सबक नंबर 17, नसरपुर का खुलासा। इस खुलासे के साथ आज का ये सबक इख्तिताम पजीर हुआ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।